अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। मैं हूं आसमा इकबाल और मैं हुसैन अमीन के साथ फहद उमर। वक्त हुआ है न्यूज हेडलाइंस का। पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल में निजी शोबे का किरदार इंतहाई अहम। मालियाती खिदमात तक रसाई में बेहतरी के लिए इक़दाम जारी हैं। माइक्रो फाइनेंस के शोबे में इस्लामी बैंकारी को बढ़ाना होगा। कोरोना वायरस से पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तानी मईशत भी मुतासिर हुई। महदूद वसाइल के बावजूद हुकूमत ने कोरोना रिलीफ फंड कायम किया। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख का इस्तांबुल में मुनक्किदा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से वीडियो लिंक खिताब। रवां साल PSGP में 57 मंसूबे रखे गए हैं। CPEC समेत नए मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। कौमी खजाने पर बोझ बने बगैर 1800 किलोमीटर सड़कें बनाएंगे। मुश्किल वक्त में मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज दिया। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के अखराजात में पहले साल 30 करोड़, दूसरे साल 18 करोड़ रुपए की बचत की। NHA ने किफायत शहरी मुहिम के तहत 1 अरब 68 लाख रुपए की बचत की। वज़ीर मुआसलात मुराद सईद की न्यूज कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की रफ्तार में तेजी। एक दिन में रिकॉर्ड 6,825 नए केसेस की तस्दीक। मुतासिरा अफराद की तादाद 1,39,230 तक जा पहुंची। मजीद 81 अफराद जान की बाजी हार गए। जहां बहक अफराद की मजमूई तादाद 2,632 हो गई। 51,735 सेहतियाब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की लाहौर में मरहूम डॉक्टर एजाज एहसन के घर आमद। अहले खाना और भाई बैरिस्टर एजाज एहसन से ताज़ियत। मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआ। डॉक्टर एजाज एहसन की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रुकन की हैसियत से पार्टी के लिए खिदमात को खिराज तहसीन पेश। इस वक्त मुल्क में तकरीबन 1.5 लाख कोरोना के मरीज हैं। मौजूदा सूरत हाल बरकरार रही तो जुलाई के आखिर तक तादाद 10 लाख तक पहुंच सकती है। तहकीक के मुताबिक फेस मास्क का इस्तेमाल कोरोना का फैलाव रोकने में मुआविन है। समाजी फासले के साथ अवाम एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। वजीर मनसूबाबंदी असद उमर की NCOC में मीडिया ब्रीफिंग। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का वज़ारत ख़ारिजा को जदीद खतूत पर सवार करने से मुतालिक मुशावरती इजलास। कोरोना ने दुनिया को यकसर तब्दील करके रख दिया है। दुनिया भर में अहम इजलास वीडियो लिंक और जदीद टेक्नोलॉजी को बुरुए कार लाते हुए किए जा रहे हैं। बदलती दुनिया में आगे बढ़ने के लिए हमें टेक्नोलॉजी को बुरुए कार लाना होगा। वज़ीर ख़ारिजा। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कोविड-19 का इलाज जारी। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने शेख रशीद अहमद को टेलीफोन करके खैरियत दरियाफ्त की। डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ बेहतरीन सलाहियतों के मुताबिक इलाज कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब बेहतर महसूस कर रहा हूँ। अवाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और घरों में रहें। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद का मिलिट्री अस्पताल रावलपिंडी से पैगाम। सिंध हुकूमत मुनाफरत की सियासत कर रही है। पीपल्स पार्टी सिंध कार्ड खेलकर सियासत चमका रही है। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी मायूस कुन है। सूबाई हुकूमत इल्जामात के बजाय मसाइल के हल के लिए अमली इक़दाम करे। घर में आवाम को पीने का पानी मुयस्सर नहीं। सिंध के लोग मुहब्बे वतन हैं। कराची में तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की न्यूज कॉन्फ्रेंस। दुनिया भर में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद 89 लाख हो गई। 4,37,000 हलाकतें। 40,62,000 अफराद मुकम्मल सेहतियाब। अमरीका में 21,47,000 अफराद वबा से मुतासिर। 1,17,500 से ज्यादा हलाक। माजी की मकबूल अदाकारा सबीहा खानम अमरीका में इंतकाल कर गईं। सबीहा खानम ने 50 और 60 की दहाई में पाकिस्तानी सिनेमा पर राज किया। उन्होंने कनीज, मुखड़ा, अनोखा, तहजीब और दीगर मकबूल फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। हुकूमत पाकिस्तान ने सीनियर अदाकारा को बेहतरीन फनी खिदमात पर तमगा हुस्न कारकर्दगी से नवाजा।
وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز کا صبیحہ خانم کے انتقال پر اظہار افسوس۔ آج دنیا کے بیشتر ممالک میں خون کا عطیہ دینے والوں کا دن منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد محفوظ خون اور اس کی مختلف اقسام کے متعلق آگاہی دینا اور انسانیت کی بھلائی اور لوگوں کی مدد کرنے کے لیے رضاکارانہ طور پر خون عطیہ کرنے والوں کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ خون کا عطیہ کسی کی زندگی اور موت کے درمیان فیصلہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ گورنر پنجاب اور یونیورسٹیز چانسلر چودھری محمد سرور کا تاریخی اقدام۔ یونیورسٹیز میں ترجمے کے ساتھ قرآن پاک پڑھانے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پنجاب کی جامعات میں قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھے بغیر ڈگری نہیں ملے گی۔ پنجاب کی تمام جامعات میں اساتذہ طلبہ کو ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھائیں گے۔ قرآن مجید کا نصاب اسلامیات کے مضمون کے علاوہ پڑھایا جائے گا۔ قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی دنیا اور آخرت سنواری جا سکتی ہے۔ گورنر چودھری محمد سرور۔ شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز کو برطانیہ سے واپس لانے کے لیے اقدامات۔ قومی احتساب بیورو کا انٹرپول سے رابطہ کرنے کا فیصلہ۔ برطانوی نیشنل کرائم ایجنسی سے سلمان شہباز کی واپسی کے لیے مدد لی جائے گی۔ ٹڈی دل سے متاثرہ 44 اضلاع میں سروے اور کنٹرول آپریشن جاری۔ محکمہ زراعت، فوڈ سیکورٹی اور فوج کی 12 سے 81 مشترکہ ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں انسداد ٹڈی دل مہم میں حصہ لے رہی ہیں۔ اور تماشائیوں کے بغیر یورپین فٹ بال لیگز کے مقابلے جاری۔ اسپینش لیگ لا لیگا میں بارسلونا کی ریال مالورکا 4 گول سے شکست۔ جرمن فٹ بال لیگ میں فارڈر بریمن کی ٹیم پیٹر بارن کو 5-1 سے شکست دینے کے باوجود بھی ریلیگیشن کے خطرے سے دوچار۔ بائرن میونخ نے بوروسیا میونچن گلاڈباخ اور بوروسیا ڈائمنڈ پاٹیوٹا ڈیسڈولفر کو ہرا دیا۔ ناظرین، نیوز ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ ان خبروں کی ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ مزید باخبر رہنا چاہتے ہیں تو دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ملک کے کونے کونے سے صحافیوں کی سب سے بڑی اور مربوط ٹیم کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا پہلا اخبار روزنامہ نئی بات آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں۔ السلام علیکم، خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سماج اور میں ہوں منیبہ مزاری۔ غلامی کسی دور میں سنتے آئے، اپنے بڑوں سے سنا کہ پرانے وقتوں میں لوگ غلام رکھا کرتے تھے اپنے گھروں میں۔ وہ بچپن سے لے کر اپنی جوانی تک، بڑھاپے تک وہ ان کی خدمت کیا کرتے تھے۔ لیکن اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں، کیا غلامی ایگزسٹ کرتی ہے؟ بالکل کرتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں ماڈرن سلیوری۔ اکثر بڑے بڑے گھروں میں آپ نے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو گھروں کے کام کرتے، ان بڑے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پالتے دیکھا ہوگا۔ ان بچوں کی عمر 7 سے 8 سال ہوتی ہے۔ یہ ماڈرن سلیوری کیا ہے؟ یہ ڈومیسٹک چائلڈ لیبر کیا ہے؟ ایک رپورٹ تیار کی ہے میری ٹیم نے، آئیے دیکھتے ہیں۔ ہم اس مہذب اور تعلیم یافتہ دنیا میں رہتے ہیں جہاں 306 ملین بچے کام کرنے پر مجبور ہیں۔ غربت کے ہاتھوں بچپن نیلام کرنے والے یہ بچے کبھی جنسی تشدد کا شکار ہوتے ہیں تو کسی سے روزی روٹی، آنکھ،
हाथ या टांग छीन लेती है तो कोई मासूम मुलाजिम मामूली गलती पर जान से जाता है। ये वाकयात हमारे इर्द गिर्द भी होते हैं, मगर हम बतौर समाज अफसोस करते हैं, एहतजाज करते हैं और फिर भूल जाते हैं। अगर घरेलू मुलाजमत से वाबस्ता बच्चों के तनाजुर में देखा जाए तो पाकिस्तान में एक मुफ्तात अंदाजे के मुताबिक 2,64,000 बच्चे घरों में काम करते हैं, जिनके मुलाजमत के औकात, तनख्वाह और मालकान के रवैये की हालत जार हम गाहे बगाहे मीडिया पर देखते ही रहते हैं। 2013 में इंसानी हकूक की वजारत ने बच्चों पर काम करने वाली स्पार्क नामी फलाही तंजीम की मदद से तहकीक करवाई तो 2010 से 14 के दरमियान घरेलू मुलाजिम बच्चों पर तशद्दुद के 47 केसेस रिपोर्ट किए गए, जिनमें से 24 बच्चे अपनी जान गंवा बैठे। ये आदाद सिर्फ मीडिया रिपोर्ट्स की बुनियाद पर मुरतब किए गए। हालात इससे कहीं ज्यादा संगीन हो सकते हैं। ILO की तारीफ के मुताबिक बच्चों से कोई भी काम लेना जो उनकी ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतों, नशोनुमा, तालीम और बचपन को मुतासिर करे वो मना है। लेकिन ILO ने भी डोमेस्टिक लेबर को सबसे ज्यादा खतरनाक करार दिया है। पाकिस्तान में मुलाजमीन पर तशद्दुद का रिवाज बढ़ रहा है। पहले ये सिर्फ कई इलाकों से खबरें आती थीं, मगर अब 11 साला नीलम हो या 13 साला परी, 10 साला तैयबा हो या फिर 12 साल की तहमीना उर्फ बानो, जिसे मालकन ने मामूली गलती की पादाश में बालकनी से फेंक दिया और बच्ची की मौत पर वालिदैन को दबाव से सुलह करने पर मजबूर भी कर लिया। 16 साल की उज़मा का जुर्म ये था कि उसने गोश्त का टुकड़ा उठाया और मौत पाई तो जोहरा शाह से 2 पालतू तोते क्या उड़े, जालिमों ने उसकी जान ही ले ली। ये रवैये किसी भी समाज की तहजीब और इंसानी इक़दार की पहचान होते हैं, जो इस बात की दलील है कि हम किस रुख चल रहे हैं। बड़े महल्लात के बंद दरवाजों के पीछे चंद सिक्कों के एवज खिदमात के बाद बेईमाना रवैयों का शिकार इन बच्चों का कसूर सिर्फ गुर्बत है तो गुर्बत किसी को भी मुकद्दर हो सकती है। हम ये क्यों नहीं सोचते? हुकूमत पाकिस्तान इस मुद्दे पर कमोबेश 8 मुख्तलिफ नोयत के कानून पास कर चुकी है और अभी मजीद काम की अशद जरूरत है। वजारत इंसानी हकूक ने हालिया वाकयात पर इंसाफ की यकीन दहानी भी करवाई है, लेकिन कोई भी कानून तब तक फायदेमंद नहीं हो सकता जब तक समाज उसकी अफादियत को जानकर उसे तस्लीम ना करे। कम उम्र मुलाजिम बच्चों पर तशद्दुद की रोकथाम के लिए जिम्मेदारी हुकूमत पर डालना इस मसले का हल है या वालिदैन की गुर्बत और लापरवाही को इस मसले का जिम्मेदार करार दिया जाए? इन सवालात के जवाब जो भी हों, इस मसले का हल समाज की इज्तिमाई काविशों और अमली इक़दामात से ही मुमकिन हो सकता है। ये एक छोटी सी झलक थी मॉडर्न स्लेवरी की, यानी कि डोमेस्टिक चाइल्ड लेबर की, जो हमारे मुल्क में अभी भी प्रिवेल करता है। और पता नहीं क्यों हमें ये चीज़ बहुत नॉर्मल लगती है। हम बाजारों में जाते हैं, हम बाहर खाना खाने जाते हैं तो आपने अक्सर देखा होगा एक छोटी सी नन्ही सी जान ने एक चंद माह का बच्चा या बच्ची अपनी गोद में उठाई होती है, जबकि उसके वालिदैन मज़े में खाना खा रहे होते हैं। अफसोस की बात यह है कि आए दिन एक नया नाम सामने आता है, एक नई हैशटैग लगती है, जस्टिस फॉर के आगे एक नाम बदल जाता है। तकलीफ, दर्द और जुल्म वहीं का वहीं है। हाल ही में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने हमें बहैसियत कौम झिंझोड़ा, लेकिन हम फिर से भूल गए। 7 साला बच्ची ज़ोहरा की गलती सिर्फ इतनी थी कि वो जिनके घरों में काम करती थी उन्हें तोते पालने का बहुत शौक था। ज़ोहरा क्योंकि खुद कैद में थी और आज़ादी चाहती थी, खुद को आज़ाद ना कर पाई, लेकिन उसको ये लगा कि शायद ये 2 तोते अगर पिंजरे से रिहा कर दूं तो उनको खुशी मिलेगी। बस यही उसकी गलती थी और उस गलती की सजा इतनी बड़ी थी कि उसके एम्प्लॉयर्स ने, यानी दोनों मियाँ बीवी जिनके घर में वो काम कर रही थी, रह रही थी, उन्होंने उसको इतना मारा कि वो अपनी जिंदगी की बाजी हार बैठी। मैं खुद एक 9 साल के बच्चे की माँ हूँ और मुझे समझ नहीं आता कि हम लोग इतने बेदिल कैसे हो सकते हैं कि हम एक मासूम बच्ची जो अपने पता नहीं किस गांव से उठकर अपने वालिदैन से दूर आपकी खिदमत कर रही है, आपके बच्चे को पाल रही है, परिंदों को आज़ाद करने की सजा इतनी बड़ी हो गई कि वो आज हमें मौजूद नहीं। तो फिर अच्छा ही हुआ कि वो ऐसे जालिम समाज से निकलकर आज़ाद हो गई। मगर ये चीज़ इतनी आम क्यों है? क्या उन दोनों मियाँ बीवी को सज़ा मिलेगी? क्या वो सज़ा इतनी शदीद होगी कि मैं और आप हमें इससे इबरत मिले? कुछ तो ऐसा हो कि हम लोग बच्चे पर हाथ उठाने से पहले कांपें और सोचें कि ये जुल्म है, ये ज्यादती है, ये गलत है। हमारा कानून इसके बारे में क्या कहता है? कानून की अगर बात करें तो मेरी बहुत प्यारी दोस्त हुमा जमील, जो कि एक लीगल एक्सपर्ट है, वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि सज़ा मिलती है तो इतनी सख्त क्यों नहीं मिलती, क्यों बार बार
بچے تکلیف کا شکار ہوتے ہیں اور دنیا سے چلے جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہما. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ. زہرا کا کیس آپ کے سامنے ہے اور اس سے پہلے طیبہ کا بھی کیس ہوا, بہت سارے کیسز ہوئے, لیکن ہمیں کہیں نہ کہیں یہ نظر آتا ہے کہ جو قانون بنانے والے ہیں شاید وہی اتنے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں کہ بعض لوگ باعزت بری ہو جاتے ہیں, کچھ حق کی سزائیں کم ہو جاتی ہیں اور تکلیف اور ظلم وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. جی انفارچونیٹلی یہ ہو رہا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں. اگر ہم 1980s سے بات کریں, مسیح کیس سے لے کے بات کریں, اور اب جو زہرا جو لیٹسٹ ہمارے پاس کیس ہے, اور پتہ نہیں کب تک یہ چیز جاری رہے گی, انپریڈکٹیبل ہے. اب میں یہ کہوں کہ لا میں فلا کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, وہ تو ہر چیز میں امپروومنٹ کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے. اب اگر ہم ILO کو دیکھیں یا یونیسیف کو دیکھیں, جو انہوں نے ایک ڈفرینشیٹ کیا ہے چائلڈ ورک اور چائلڈ لیبر میں, وہ بہت ضروری ہے ہماری عام عوام کا جاننا بھی اور ہمارا جاننا بھی, جس میں ہم ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے. اور جہاں تک رہی ہمارے لاز کی بات, تو ہمارا کانسٹیٹیوشن, میں سب سے پہلے اپنے کانسٹیٹیوشن کو ہی لے کے آؤں گی کہ وہ بالکل کلیئر ہے انڈر آرٹیکل 11 آف دا پاکستان کانسٹیٹیوشن. اور اگر ہم آرٹیکل 25 بھی دیکھیں, تو جب تک بچے کی بنیادی تعلیم مکمل نہیں ہوتی, اور اس طرح کا کوئی بھی لا جو کسی کو ڈفرینشیٹ کرے کسی کو اور بچوں کے اوپر خاص طور پہ, وہ سب جو ہے وہ انلیگل ہے ہمارے لا کے مطابق. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں 18th امینڈمنٹ آئی, اس کے بعد جو یہ چائلڈ ڈومیسٹک ورک کا جو سبجیکٹ تھا, وہ ہر پروونشل کا اپنا سبجیکٹ قرار دے دیا گیا, اور اس سے پھر ڈفرینٹ لاز ہر پروونس نے بنائے. لیکن جو ایج ایک اسپیسیفائی کی گئی ہماری کانسٹیٹیوشن کے مطابق, وہ 14 ایئرز ہے, کہ 14 ایئرز کے نیچے کوئی بھی بچہ جو ہے وہ کام نہیں کرے گا. جیسا کہ آپ کی جو ڈاکومنٹری ہے اس میں بھی انہوں نے ویل ڈیفائن کر دیا کہ کیا حالات ہیں جس کو چائلڈ لیبر کا نام دیا جاتا ہے. لیکن ابھی اگر ہم پنجاب کے جو ایکٹ ہے اس میں دیکھیں, تو انہوں نے وہ ایج بڑھا کے 15 to 18 سم تھنگ کر دیا کہ 15 سے 18 تک کوئی مشقت والا کام جو ہے وہ نہیں کریں گے. لیکن اب بات یہ ہے کہ جو ILO اور یونیسیف کی ڈیفینیشن وہ ہے کیا. چائلڈ لیبر وہ ہے جو آپ سخت اور مشقت والا کام کراتے ہیں, جو کہ بچے کی اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ کر سکے, اگر ہم اس کو عام الفاظ میں ڈیفائن کریں. اور چائلڈ ورک وہ چیز ہے کہ جب بچے کا کوئی خاندانی کاروبار ہے, جو ٹیلنٹ ہے وہ پالش کرنا چاہ رہا ہے, اس کو آپ اس کو سائڈ بائی سائڈ لے کے چلتے ہیں, یا جیسے کہ سمر ویکیشنز ہوتی ہیں, اس میں آپ بچے کو کوئی چیز نیا ٹیلنٹ سکھاتے ہیں, ایکٹیویٹیز میں آپ کو انڈلج کرتے ہیں, تو وہ چائلڈ میں کہوں اس میں ورک ہے جو کہ ایک پازیٹیو سینٹینس میں آتا ہے. لیکن جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ انفارچونیٹ ہمارے ہاں چائلڈ کی ڈیفینیشن کو ہی وہ کہہ رہے 2-3 سال کا بچہ ہے تو وہی چائلڈ ہے, اس کے بعد بھی یہ تو بڑا ہو گیا. تو ہمارے پاس کتنے ایسے کیسز آتے ہیں جو صرف ان کو بیڈلی انجرڈ فزیکلی نہیں کرتے, ان کو جتنا سائیکالوجیکل ابیوز ہوتا ہے وہ ایک طرف ہے. جیسا کہ اگر ہم طیبہ تشدد کیس دیکھیں, اور سب سے بڑی بات جو میں کہتی ہوں کہ انفارچونیٹ ہے, وہ یہ آتا ہے کہ جی کمپرومائز ہو گیا ہے, اب بچوں کے پیرنٹس نے معاف کر دیا ہے. دیکھیے, اٹس ناٹ این اوفینس اگینسٹ اے سنگل ہیومن بینگ, اٹ از اوفینس اگینسٹ اے سوسائٹی, اٹس این اوفینس اگینسٹ اے اسٹیٹ. تو اب اگر ہم بات کریں تو طیبہ تشدد کیس کی, تو اس میں تو پینل لاز بھی انوالو ہو گئے نا. ٹھیک ہے, اب میں اس میں ڈفرینشیٹ بتا دوں کہ جو چائلڈ ڈومیسٹک ورک ایکٹ ہے یا لاز ہیں جتنے بھی, جو اسلام آباد کی ٹیریٹری میں چل رہا ہے, وہ پیورلی ڈومیسٹک کے اوپر ہے کہ جو کام کروانے کی سزا ہے وہ کیا ہے, گھروں میں کام کرنے کی. اس میں نہ تو سیکشل ابیوز آتا ہے, اس میں نہ تو آپ کا فزیکل ابیوز ہے, نہ سائیکالوجیکل ابیوز ہے. یہ صرف ڈومیسٹک ورک کا لا ہے کہ اگر آپ یہ کام کرواتے ہو تو 1 سال کی قید ہے اور 25 سے 50 ہزار تک کا جرمانہ ہے. اب بات آئی جیسا کہ ہم نے طیبہ تشدد میں دیکھا کہ جس طرح کہ ان کو بروزز تھے, جس طرح سے انجرڈ کیا گیا, یا ہم بھی زہرا کیس دیکھیں جس طرح سے بروٹلی میں کہوں اس کو مرڈر کیا گیا. تو یہ آتا ہے آپ کا پینل لا میں, تعزیرات پاکستان, جو کہ ایک سینٹرل لا ہے جو کہ سب فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں آپ کا کوئی بھی وائلنٹ ایکٹ ہے وہ اس کے اندر فال کرتا ہے, مرڈر ہے, اسالٹ ہے, یا آپ کو انجری ہے, ابیوز جو بھی ہے وہ اس میں فال کرتا ہے, جس میں سیکشل ابیوز بھی ہے. اب جو اگر ہم طیبہ تشدد کیس دیکھیں تو اس میں 328A PPC پاکستان پینل کوڈ کے تحت جو سزا ہوئی ہے 109 اس میں اٹریکٹ کیا گیا, کیونکہ نیگلیجنس ہے, ایک پبلک سرونٹ ہوتے ہوئے, ایسی جسٹس کی سیٹ پہ ہوتے ہوئے نیگلیجنس ہے. جو انصاف دینے والے ہیں وہ خود انصاف ایگزیکٹلی, تو وہ اس کو اٹریکٹ کیا گیا. اس کی بھی بات ہوئی ہے کہ اس میں جو 328 اور 109 اگر ہم اس کو سزا دے تھی وہ میکسیمم 3 ایئرز ہے. یعنی کہ بچے پہ ظلم, زیادتی, تشدد اور جان لینے کے بعد آپ کو سزا ہوئی تو
نہیں، یہ صرف ٹارچر کی، یہ صرف ٹارچر کی جو اس میں طیبہ میں ہوئی. لیکن جہاں پہ میں نے کہا نا، جیسے ابھی اب زہرا کیس کہہ رہی ہے، مرڈر ہے، اس میں اوبویسلی 302 PPC انٹینشنل مرڈر ہے، یہ کوئی حادثاتی نہیں ہے. آپ نے جیسے آپ نے اسٹارٹ میں کہا کہ بچی کی غلطی میں اس کو غلطی بھی نہیں کہتی. بچی کو سمجھ ہی نہیں ہوتی اس کی ایج میں کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے، وہ تو ابھی اپنے آپ کو ایکسپلور بھی نہیں کر پا رہا ہوتا. تو یہ آپ اس کی انوسینس کو آپ نے جس طرح بروٹلی، میں کہوں ہم سائیکالوجیکلی بہت انفٹ ہیں ہم سب لوگ. اگر لا کی بات کریں تو لا ہمیشہ انسان کی سائیکالوجی کو سمجھ کر بنایا جاتا ہے، اس کی سوسائٹی کو سمجھ کے بنایا جاتا ہے. اور انفارچونیٹلی ہماری لیجسلیشن تو ہے، لیکن ہم اگر امپلیمنٹیشن کی طرف جائیں تو ہمارے جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں، میں نے خود اتنے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں اور ان کے گھر چھوٹے چھوٹے بچے کام کر رہے ہیں. نو ونڈر کہ لا ایگزسٹ کرتا بھی ہو تو امپلیمنٹ نہیں. ایگزیکٹلی. ہمارے ساتھ ہما سمر بن اللہ، میری بہت پیاری دوست. شی از این اینتھروپولوجسٹ، سوشل ایکٹیوسٹ، شی از اے ڈاکیومنٹری اینڈ فلم میکر. ہمارے ساتھ موجود ہیں. سمر بن اللہ نے بہت کام کیا ہے بچوں کے رائٹس کے لیے، بچوں کی پروٹیکشن کے لیے. السلام علیکم سمر. سمر، ہم سب بہت پریشان ہیں، آپ خود بہت ڈسہارٹنڈ ہیں کیونکہ زہرا کے ساتھ جو بھی سلسلہ ہوا وہی بات ہے کہ ایک نیا ہیش ٹیگ جسٹس فار کے آگے نام بدل جاتا ہے، ظلم وہیں کا وہیں رہتا ہے، لاز ہو کر بھی امپلیمنٹ نہیں ہو پاتے. جب آپ کو زہرا کیس کے بارے میں پتہ لگا تو کیسا لگا آپ کو؟ بہت دکھ ہوا منیبا، کیونکہ یہ پہلا کیس نہیں ہے اور میں 2000 مطلب کوئی اب تو میرے خیال سے 10 سال ہو گئے کہ میں اس طرح کی کیسز کو فالو کرتی ہوں، کیونکہ میں نے ایک ڈاکیومنٹری بنائی تھی ان بچوں کی آوازیں اور ایکسپیرینسز ریکارڈ کرنے کے لیے. تو قوانین کی بات تو ابھی آپ نے بالکل بہت اچھی طرح کر دی جو وہ لوپ ہولز ہیں، لیکن یہ ایک مورل کرائم بھی ہے، یہ ایک سوسائٹل ایشو ہے. دیکھیں، جب آپ کسی سے بھی پوچھیں گی کہ آپ کیوں ایک چھوٹے بچے کو رکھتی ہیں یا بچی کو رکھتے ہیں، تو وہ آپ کو کہیں گے کہ جی ہم ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، یہ غریب ہیں اور اگر ہم نہیں رکھیں گے تو کوئی اور رکھ لے گا. دیکھیں، یہ سب غلط فہمیاں ہیں. یہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ بولا جاتا ہے، لوگوں کو جھوٹ بولا جاتا ہے. سب سے پہلے کیوں آپ بچوں کو رکھتے ہیں؟ آپ ان کے والدین کو کیوں نہیں رکھتے؟ اگر آپ غریبوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کے والد کو رکھتے ہیں، آپ ان کی والدہ کو رکھتے ہیں، تب بھی ان کی فیملی کی مدد ہوگی. اگر آپ غریب بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو بہت اس طرح کے اور آپشنز ہیں جہاں کہ آپ SOS کی مدد کر سکتے ہیں. آپ شوکت خانم نے جو کینسر کے بچے ہیں، سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، اگر آپ نے بچوں کی مدد ہی کرنی ہے تو آپ ان بچوں کو اڈاپٹ کر کے آپ ان کی اسکول کی فیس پے کرنی شروع کر دیں، اگر واقعی آپ دل و جان سے ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو. مجھے یہ بتائیے سمر، آپ یہ کا ایگزامپل لیں. جی سمر، ہم اکثر دیکھتے ہیں، ہم جب بھی باہر جاتے ہیں ریسٹورینٹس میں، ہم نے اکثر دیکھا ایک ٹیبل پر ایک پوری فیملی کھانا کھا رہی ہوتی ہے، ایک چھوٹی سی بچی جو کہ ان کی ڈومیسٹک لیبر ہوتی ہے وہ ایک الگ ٹیبل پہ بیٹھ کر خاموشی سے ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے، نہ اس سے کوئی کھانا پوچھتا ہے نہ اس سے پانی. مجھے بہت دفعہ ایسا بھی ہوا کہ میں نے تھوڑی سی لڑائی بھی کی ان لوگوں سے، سمجھانے کی بھی کوشش کی، لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ وہ مینٹلی طور پہ اس بات کو مانتے ہی نہیں کہ وہ کچھ غلط کر رہے ہیں، تو وہ ٹھیک کیسے کریں گے؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے بحیثیت ایک سویلائز سوسائٹی؟ اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بچے پہ ظلم ہو رہا ہے، ہم اس کو کیسے روک سکتے ہیں سمر؟ ہمیں سوشل بوائکاٹ کرنا ہوگا منیبا. جیسے آپ نے کہا، میں بھی جب کسی کے پاس جاتی ہوں وہ کہتے ہیں آپ ہمارے پرائیویٹ اس میں کیوں انٹرفیئر کریں. یہ پرائیویٹ نہیں ہے، یہ ایک ملک کا ایشو ہے، یہ ایک سوسائٹل ہمارے اس میں سوسائٹی میں فلا ہے جس کے لیے ہم لوگ خاموشی نہیں افورڈ کر سکتے. اگر آپ لوگوں کے رشتے داروں کی بھی کوئی فیملی ویڈنگ ہے تو آپ جائیے، اگر کسی چھوٹی سی بچی نے گود میں ایک بچے کو پکڑا ہوا ہے، ان کے جو بھی اونر ہیں، امپلائر ہیں، ان کو کہیے یہ زیادتی ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم تو جی ان کو بہت اچھا کھانا دیتے ہیں، آپ انہیں کہیں کہ کیا یہ آپ کے بچے کے ساتھ اسکول جائیں گی؟
کیا یہ بچی آپ کے بچے کے ساتھ کمرے میں آپ نے ان کو ٹھیک طرح کا اپنے بچوں کی طرح کمرہ دیا ہوا ہے, آپ ان کو اچھا خوراک دیتے ہیں, سمر ہم بالکل سمر ہم واپس آتے ہیں, ایک بریک کا وقت ہے انشاءاللہ. اب ہما ہمارے ساتھ ہیں, سمر آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. ول بی بیک آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سینئر صحافی زاہد فاروق ملک کی زیر ادارت جڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ میٹرو آج، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں. دورہ جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی دستیاب ہے. آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.metrowatch.com.pk. آج ہم بات کر رہے ہیں چائلڈ ڈومیسٹک لیبر کے اوپر. یہ کیوں اب تک ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کو ابھی تک ہم نے جرم ڈکلیئر کیوں نہیں کیا اپنے لا کے مطابق. ہمارے ساتھ لیگل ایکسپرٹ ہیں ہما جمیل اور سمر من اللہ بھی اسکائپ پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان لوگوں سے بات کرتے ہیں. ہما، اگر ہم بات کریں زہرا کیس کی ان پرٹیکولر، جس کے بعد ہم نے سوچا کہ ہمیں اس سے زیادہ بات کرنی چاہیے، اس کا ٹرائل کہاں تک پہنچا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ دو قاتل بھی
बाइज्जत बरी हो जाएं जिस तरह पहले होता आया है? जी बिल्कुल, वो अभी अंडर ट्रायल है, अंडर पाकिस्तान क्रिमिनल प्रोसीजर एक्ट के तहत अभी उसका ट्रायल चल रहा है। वो पूरा प्रोसीजर है जिसमें आप अरेस्ट से लेके जजमेंट तक चलेगा और उसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। लेकिन जो अभी न्यूज़ आ रही हैं, जो हम देख रहे हैं कि उन जो एक्यूज पार्टी है वो जो बच्ची के पेरेंट्स हैं उन पे दबाव डाल रहे हैं कि आप कॉम्प्रोमाइज़ की तरफ आ जाएं, जबकि वो बेल उनकी वो भी अप्लाई करने का देख रहे थे। लेकिन ऑब्वियसली बेल नहीं होगी क्योंकि इतना हीनियस क्राइम है कि इस पे आप बेल की सोच भी नहीं सकते कि इस लेवल पे आपकी जाके बेल होगी। अगर तो केस में कोई कमजोरियां जो कि नजर नहीं आती बज़ाहिर, जिस तरह से उसको हम देखें कि एक डायरेक्ट आपने एक क्राइम किया, मर्डर किया, जस्ट बिगेस्ट कैपिटल पनिशमेंट उसकी डेथ ही है। तो अभी इसका ट्रायल अंडर प्रोसीजर है, अभी इसमें एविडेंस रिकॉर्ड होनी है, एविडेंस के बाद आपका क्रॉस एग्जामिनेशन होना है, फिर उसके बाद आपकी जो अंडर 342 स्टेटमेंट होती है क्रिमिनल की, उसमें रिप्लाई आना है, उसके बाद इस पर जजमेंट आएगी। तो फिलहाल जो है ये अभी अंडर ट्रायल चल रहा है और हम उम्मीद यही करते हैं कि इस जिस तरह के मैंने पहले भी कहा कि इट्स नॉट एन ऑफेंस अगेंस्ट अ ह्यूमन बीइंग, इसको एज ऑफेंस अगेंस्ट सोसाइटी ही डील किया जाएगा। जिस तरह से हमने देखे प्रीवियस हमारी कोर्ट्स ने जिस तरह से केसेस ले, तैयबा तशद्दुद केस को हमने देखा कि उसमें कंप्रोमाइज होने के बावजूद जो है वो पनिशमेंट हुई जितनी लॉ में मौजूद है। सो अगर जैसा कि आपने कहा कि इसको क्यों नहीं क्राइम डिक्लेयर किया गया, तो जैसे मैंने कहा कि हर पर्टिकुलर प्रोविंस का अपना अपना लॉ है जिसके मुताबिक उन्होंने इसकी पनिशमेंट दे दी है और जहाँ पनिशमेंट आ जाए वो एक क्राइम ही डिक्लेयर हो जाता है। ओके हुमा, सवाल बहैसियत पाकिस्तानी पूछ रही हूँ। जब कौम एक है, समाज एक है, सोसाइटी एक है, तो लॉ हर प्रोविंस का मुख्तलिफ क्यों? क्योंकि इसमें हमने पावर्स डिवाइड कर दी थी। इट इज 18th अमेंडमेंट के तहत, जैसे मैंने कहा कि अब पाकिस्तान पीनल कोड है वो सेंट्रल सब्जेक्ट है, वो सब पे एक ही है। ठीक है, हर प्रोविंस की अपनी लिमिटेशंस हैं, अपने उनको पता है कि हमने कैसे कानून बनाना है या हमारे यहाँ किस तरह का जैसे KPK का जो लॉ है वो हम पंजाब में उस तरह से नहीं कर सकेंगे। ओब्वियसली थोड़ी सी डाइवर्सिटीज हैं और पावर जो सेपरेशन ऑफ पावर्स के पूरा ये लॉ का सब्जेक्ट है कि आप क्यों डेलीगेट करते हो ये पावर, तो ये पूरा सोच समझ के किया जाता है। अभी मैं हम रिसेंट बात करें तो ILO और यूनिसेफ की एक जो रिसेंट आई है रिसर्च, उसके मुताबिक कोविड के बाद जो है 70 to 75% जो है चाइल्ड लेबर में जो इजाफा होगा क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा है। और मैं जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि अब्यूज होता है या साइकोलॉजी अगर फिजिकल डेथ हो जाती है, हम साइकोलॉजिकल डेथ पे क्यों नहीं बात करते? अब मेरे पास जितने केसेस आते हैं और हम कोशिश करते हैं हमको फ्री लीगल एड प्रोवाइड करें। आप यकीन जानिए एक ऐसा केस था जिसमें बच्ची काम कर रही थी घर में, लेकिन वो उसको इतना फिजिकली अब्यूज नहीं करते थे, उसको टॉर्चर इतना करते थे साइकोलॉजिकली कि वो एक क्रिमिनल बन के निकली और इतनी हार्डेंड क्रिमिनल बन के निकली कि उसने 3 से 4 मर्डर किए और उस मर्डर के बाद उसने फीमेल्स का खास तौर पे जो है एक मेल के साथ मिलके उसने उनको रेप और डेथ का सीन किया। तो हम उस पे क्यों नहीं बात करते? एक तो है कि वो हम उस कंटेंट को लेके आते हैं या वो केस हाईलाइट हो जाता है जिसमें डेथ हो गई, जब चीज सब खत्म हो गई फिर हम उसको हाईलाइट करते हैं। हम इन चीज पे क्यों नहीं बात करते? बच्चा बोलना चाहता है, हम नहीं सुनते। अब सबसे बड़ी बात जो हमें एक हर्डल आती है, जैसा कि आपने पहले भी बात की कि इन बच्चों को हम ये तो बात करते हैं पढ़ाएंगे, हाँ ठीक है हम इनको पढ़ा रहे हैं, उनके पेरेंट्स भी राजी नहीं होते कि इन बच्चों को पढ़ाया जाए। अगर उनको एक्सेस किया जाए, आप ठीक है आप डेली वेजेस पे आप ये बच्चा हमें दे दें, हम उसको पढ़ लिख के भी तो इसने यही करना है ना, इसके बाद हम इसको पढ़ा के क्या करें? तो आपको जितने देखें कि आप इतनी NGOs हैं, इतने सोशल सेक्टर्स हैं, हम फिर बात करते हैं, फिर भी इतने बच्चे क्यों रह जाते हैं? इन बच्चों के वालिदैन की काउंसलिंग ज्यादा जरूरी, बहुत जरूरी है। बेसिक वो कहते हैं ना बच्चे की तरबियत जहाँ उसके माँ बाप होते हैं, तो हमें सबसे पहले फोकस ये करना चाहिए कौन से ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं, या जैसा कि हमने देखा फेडरल तो के लेवल पे भी एक चाइल्ड कमेटी बनी है, तो हमें उस चाइल्ड कमेटी को इस तरह से यूटिलाइज करना चाहिए कि हम हर चीज पे बात करते हैं, लॉ पे बात करते हैं, लॉ अमेंडमेंट्स पे, लेजिस्लेशन पे, हम उनको कसूरवार ठहराते हैं। लेकिन आपकी डॉक्यूमेंट्री ने भी कहा कि क्या सिर्फ गवर्नमेंट को ही कसूरवार ठहराना ठीक है? समाज की जिम्मेदारी, हमारी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि क्या जो चीज हम अपने लिए या अपने बच्चों के लिए अच्छा समझते हैं क्या हम दूसरों के लिए समझते हैं या नहीं समझते हैं? तो अगर जैसे हमने बात की कि अगर आपने एक बच्चा घर में रखा हुआ है, आप उसको इक्वली ट्रीट भी करते हैं, और बाद हमने ये भी देखा है उसको उसी तरह से नेसेसिटीज उनकी पूरी हो रही होती है, उनको स्कूल भी भेज रहे होते हैं, उनको उनकी जो भी जरूरत है, लेकिन साइकोलॉजिकली उनको यही होता है यू आर द सर्वेंट, आप हमें सर्व कर रहे हो। और वो जो सर्व करने वाला और सर्वेंट वाला जो ऑब्जेक्ट है वो एलिमेंट उनको हार्डेंड क्रिमिनल की तरफ लेके जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा डायलेमा है जिस पे हम बात नहीं करते, इस पे बात होनी चाहिए।
بہت شکریہ ہما, تھینک Thank یو you so اینڈ much. اٹ واز ویری پاورفل. جس طرح کہ ہما نے کہا کہ ڈومیسٹک وائلنس کی طرف ہی ہم کیوں جاتے ہیں, جو ایک اسٹگما, جو ایک ٹراما ہم ان کو دیتے ہیں, جو سائیکولوجیکلی وہ پین میں ہے, تکلیف میں ہے, اس کو ٹھیک کون کرے گا. ایک بہت ویسٹ ٹاپک ہے. ایک بچہ ایک زندگی لے کر دنیا میں آتا ہے اور ہم سب ایکولی رسپانسبل ہیں. حکومت, لا کچھ نہیں کر سکتا اگر ہم بحیثیت پاکستانی, بحیثیت قوم اور معاشرہ ان بچوں کی ذمہ داری خود نہیں لیں گے. بریک کے بعد ہمیں کچھ اور مہمان جوائن کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں سماج اور میں ہوں منیبا. آج ہم بات کر رہے ہیں ماڈرن سلیوری کے اوپر. وہ چھوٹے چھوٹے بچے جو بڑے بڑے گھروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں, جو میری آپ کی نظر سے گزرتے ہیں, لیکن ہم اتنے بے بس ہیں کہ ہم ان بچوں کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے. زہرا کا واقعہ ایک ایسا واقعہ ہے جس میں ہم سب پریشان ہوئے, ہمیں دکھ بھی ہوا, غصہ بھی آیا, لیکن ایک ہیلپ لیسنس محسوس ہوئی کہ کاش ہم اس بچی کو بچا سکتے. جو بچی کے ساتھ والے گھر میں لوگ رہتے تھے وہ تو یہ جانتے ہوں گے کہ اس بچی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, انہوں نے کیوں نہیں بچایا. ایسے بہت سے سوال ہیں اور یہ ایک بہت ہی پیچیدہ اور ایک مشکل ٹاپک ہے, کیونکہ جب تک ہم اس کو غلط یا کرائم نہیں کہیں گے یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. ہمیں بھی جوائن کیا ہے راجہ ضیاء الحق صاحب نے, جو کہ ریلیجس اسکالر بھی ہیں اور ایک لائف کوچ بھی ہیں. السلام علیکم ضیاء بھائی. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. میں ہمیشہ سے ایک ہی بات کہتی ہوں کہ جسٹس فار کے آگے نام بدل جاتا ہے, جی نہ انصاف ملتا ہے اور نہ وہ ظلم کم ہوتا ہے. زہرا کے ساتھ جو بھی ہم نے کیا, 7 سال کی بچی جس کا جرم صرف اتنا تھا کہ اس نے پرندے آزاد کر دیے, کیونکہ وہ خود قید میں تھی, خود کو آزاد نہیں کر سکی, اس نے پرندوں کو آزاد کیا. تو اس کے امپلائیز نے, دونوں میاں بیوی نے اس پہ اتنا تشدد کیا کہ وہ اب ہم میں نہیں. تو ضیاء بھائی, اسلام سلامتی کا مذہب, ہم خود کو مسلمان کہتے ہیں, تو یہ بربریت, یہ ظالم رویہ کہاں سے آ گیا ہمارے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ واقعی میں بہت ہی ایک پینفل واقعہ ہے جس کا آپ نے جس کا بیان کیا ہے, اور یہ دیکھیں پہلی دفعہ نہیں ہوا. جی. یہ ہمارے معاشرے میں اس طرح کے درجنوں واقعات ہوتے چلے جا رہے ہیں, لیکن ہم لوگ ایک آپ کہہ لیں نیشن آف ہیش ٹیگ بن چکے ہیں. So true. ہم ہیش ٹیگ جسٹس فار زہرا, جسٹس فار ایکس وائی زیڈ, مطلب یہ بدلتا رہتا ہے. کچھ عرصے کے لیے یہ بات آگے آتی ہے اور پھر یہ اسی طرح سے دبا دی جاتی ہے جیسے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسا کوئی معاملہ ہوا بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعی میں اس کے بارے میں کچھ کریں تو ہمیں اپنے ایک یعنی سوسائٹل لیول پہ کچھ چینج لے کے آنا ہوگا اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, جس طرح آپ لوگ پروگرامز کرتے ہیں یا اسکولنگ سسٹم کے ذریعے, کہ یہ جو چیزیں ہیں مطلب ابھی یعنی جو چیزیں ایک انسان کو سوٹ نہیں کرتی. آپ سوچیں کہ مطلب ایسا رویہ کسی کے ساتھ اس طرح سے ظلم کرنا, یہ ہم جانوروں سے تو شاید ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ شیر چیتا کسی کے ساتھ یوں سلوک کر جائے, لیکن ایک انسان ایسا کرے, جو اشرف المخلوقات ہے وہ ایسا کرے, جہاں پہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ جس نے ایک جان کو بھی قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. تو ہم سوچ سکتے ہیں کہ اور پھر اس کو, اور یہ بھی نہیں کہ قتل کسی کو ہوتا ہے نا کہ ایک امیڈیٹ ڈیتھ ہوتی ہے, کسی کو مار مار کے پیٹ پیٹ کر ہسپتال تک پہنچا دینا اور وہاں پہ اس وہ دم توڑ جائے. سوچیں یہ کتنا پینفل پروسیس ہے. اور اس میں ایک اور چیز جو میں نظر آتی ہے ایک سائیکولوجیکل پرسپیکٹو سے, وہ یہ ہے کہ ایک انسان جو اس طرح کا ظلم کرتا ہے نا, وہ ایسا نہیں ہوتا کہ ایک دن اٹھتا ہے صبح اور وہ سوچتا ہے کہ بھائی مجھے کسی بندے کو قتل کر دینا چاہیے. یہ ایک سیریز آف ایونٹس ہوتا ہے. تو جس طرح آپ نے اشارہ کیا کہ کیا نیبرز جو تھے, جو ان کے ارد گرد لوگ رہتے تھے, یہ یقیناً ایسی بات ہے کہ وہاں پہ یہ واردات ہوئی, بار بار ہوئی, اور ظلم اور جبر اور بربریت یہ ہوتی رہی انٹل اٹ ریچ ٹو دیٹ پوائنٹ جہاں پہ اس کی ڈیتھ ہو گئی. مطلب یہ ایسا نہیں ہوتا کہ ایک انسان صبح اٹھا اور اس کو ایک واقعہ نظر آیا اور اس نے قتل کر دیا, یعنی اس کے پیچھے بھی ایک سیریز آف ایونٹس ہوتا ہے. تو ہمارے ہاں تو یہ معلوم ہے کہ یعنی اسلام جب اس زمانے کی ہم بات کرتے ہیں جہاں پہ غلاموں کا ایک ہمارے پاس کانسیپٹ تھا, وہاں پہ یہ احکامات دیے جا رہے ہیں غلاموں کے اعتبار سے کہ اگر تم جس طرح کے کپڑے تم پہنتے ہو غلام کو بھی پہناؤ, جیسے تم کھانا کھاتے ہو غلام کو بھی, اگر آپ برگر کھا رہے ہیں تو اس کو بھی پھر آپ برگر ہی کھلائیں گے, اس کو یہ نہیں کہ آپ نے 3 دن پرانا کھانا. تو غلام تو جو ہے آپ کی پراپرٹی ہوا کرتا تھا, اور ہمیں اسلام نے بار بار ترغیب دی کہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے کوئی بھی احکامات ہے, اگر آپ کی کوتاہی ہوگی غلام آزاد کرو, کہیں پہ تمہارے روزے چھوٹ گئے غلام آزاد کرو, فلاں کام ہو گیا غلام آزاد کرو, بار بار یہ کہا گیا. تو جو آپ کا نوکر ہے, جس کو آپ نوکر کہتے ہیں یا آپ ہیلپر کہتے ہیں یا آپ کہتے ہیں کہ جی گھر میں کوئی میڈ ہے یا سرونٹ ہے, وہ بیسکلی غلام سے تو اوپر ہی ہے نا, وہ تو آپ کا امپلائی ہے. غلام تو ہوتا تھا آپ کی پرسنل پراپرٹی تھا. اس کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے کپڑے تم پہنو گے اس کو پہناؤ گے, جیسا کھانا خود کھاؤ گے اس کو کھلاؤ گے, اور اس کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ گے. تو جو آپ کا امپلائی ہے اس کے ساتھ تو آپ کا مقام بہت زیادہ ہے, تو اس کے ساتھ پھر اتنی مار پیٹ اور ظلم کرنا یہ تو بالکل سمجھ سے باہر ہے. جی, سمجھ جس طرح آپ بھی کہہ رہی تھی, ضیاء بھائی نے بھی یہی بات کی کہ یہ
सिर्फ हुकूमत नहीं कर सकती, ये लॉ नहीं कर सकता, ये हमें बहैसियत माशरा इसको समझना होगा, इसको गलत समझना होगा, जानना होगा। समर, आपने बहुत सारे बच्चों के साथ काम किया, आपने डॉक्यूमेंट्रीज बनाई, कोई ऐसा वाकया शेयर कीजिए जब आपने एक बच्चे की कहानी सुनी हो तो आपका दिल भी दर्द से भर गया हो। मुनीबा, कराची में जो वहाँ के सबसे पॉश इलाका है, वहाँ एक छोटी सी बच्ची थी, कोई 8 साल की, जो बता रही थी कि उसको टेरेस पे सुलाते थे और वो रोती थी कि मुझे डर लगता है यहाँ अकेले में। तो वो लोग उसको कहते थे कि कोई बात नहीं, तुम हिम्मत करो, इधर ही तुमने सोना है। ये मैं आपको एक इमोशनल साइकोलॉजिकल अब्यूज का एग्जाम्पल दे रही हूँ। फिर एक छोटा सा बच्चा था जिसको उसकी बेगम साहब ने मारा था क्योंकि हिसाब में 1-2 रुपए का फर्क था। एक छोटे बच्चे से ये एक्सपेक्टेड है कि वो काउंटिंग भी करे जो कि स्कूल भी नहीं जाता। फिर एक छोटी बच्ची थी मर्दान की जो कि रो रही थी और कह रही थी कि मुझे जबरदस्ती कहते थे कि तुमने इस्त्री करनी है जो मुझे नहीं आती थी और मेरा हाथ भी उससे जल गया। देखिए, ये कुछ मैं आपको बहुत छोटे एग्जाम्पल्स दे रही हूँ जो कि फिजिकल और इमोशनल अब्यूज के हैं। लेकिन उसके अलावा हम जब हमेशा ये कहते हैं कि ये बच्चे एक सेफ एनवायरनमेंट में है। मुनीबा, आपको पता है कि जो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज के जितने भी रिसर्च हुए थे ज़ैनब के बाद, उससे साहिल की एक रिपोर्ट के मुताबिक पता चला कि घर जो है वो एक सेफ एनवायरनमेंट नहीं है बच्चों के लिए जब तक हम लोग कॉन्शियसली इनको सेफ ना करें। तो एक बच्ची जो कि एक घर में मुलाजमा है कोई 7-8 साल की, जो कि वहाँ के लोग उसको घर पे मेल मुलाजिम के साथ छोड़ के चले जाते हैं। मैं आपसे सिर्फ ये पूछ रही हूँ कि क्या वो सेफ एनवायरनमेंट होगा उस बच्चे। और जो पेरेंट्स की बात है, हम हमेशा कहते हैं कि नहीं, ये पेरेंट्स जो है ये इनको घरों में देते हैं। हम लोगों ने एज अ सोसाइटी इसकी डिमांड क्रिएट की है। आप उन बच्चों को एम्प्लॉय करना छोड़ दें, आप उन वालिदैन को एम्प्लॉय करें जो कि अपने कराची में एक वालिद ने अपने 7 बच्चों को डिफरेंट घरों में मुलाजमत पे लगाया था और खुद वो घर पे था। तो ये तो हमारी सोसाइटी है जो कि ना सिर्फ डिमांड क्रिएट कर रही है बल्कि पॉपुलेशन भी इससे और ज्यादा बढ़ रहा है। तो हमें हर एक की रिस्पॉन्स। जी, आपने जिस तरह बात की कि वालिद खुद आराम फरमा रहे हैं और बच्चों को काम पे लगाया है, आई थिंक जो एम्प्लॉयर होता है ना, वो भी ये चाहता है कि छोटा बच्चा, क्योंकि वो नहीं जानता कि उसके हुकूक क्या हैं, उसको मार पीट कर चुप करा लिया जाता है, वो अपने राइट्स मांगता नहीं है, वो खामोश रहता है, उसको दबाना आसान होता है, शायद इसलिए पीपल वाउच फॉर दैट। मुझे ये भी बताइएगा। जी, ठीक है, हाँ जी, बोलिए। आपको लगता है कि जो लोग लॉ बनाने वाले हैं, जो उसको इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, वो इतने ताकतवर हैं क्योंकि उन्हीं के घरों में ये बच्चे ज्यादा काम करते हैं, शायद इसलिए आज तक ये जो डोमेस्टिक लेबर है इसको क्राइम डिक्लेयर नहीं किया गया? समर, देखिए मुनीबा, सबसे पहले तो क्यों आप बच्चों को रखते हैं, ये कभी कंप्लेन नहीं कर सकते, ये अपने पैसों का कभी नहीं मांगेंगे। बाय द वे, ये एक ट्रैफिकिंग का भी फॉर्म है। जोरा को कोई 8 महीनों के पैसे एक मिडिल मैन ने लेके तो उसके वालिद को दिए थे, तो इन बच्चों का इसमें भी कोई हक नहीं है कि उन पैसों से ये कुछ खाएं। ये बच्चे, अगर हमें ये लगता है कि ये कोई स्किल सीखते हैं, ये कोई स्किल भी नहीं सीखते। जोरा को एज अ प्लेमेट वहां रखा था। एक छोटे से बच्चे को एक 7 साल की बच्ची किस तरह संभाल सकती है? तो बेसिकली इट्स अ फॉर्म ऑफ स्लेवरी, एक्सप्लॉयटेशन, और एक बहुत कन्वीनियंट तरीका है कि वही बच्ची फिर वहां के बड़ों को भी वो कर रही होती है, उनको दबाना, उनकी खिदमत करना। और मुनीबा, अनफॉर्चुनेटली इसमें जो पावर स्ट्रक्चर्स हैं ये डिलिबरेटली कानून साजी नहीं करते, क्योंकि वो ये समझते हैं कि अगर कानून साजी हो गई तो फिर तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हमारे घर के अंदर हमारी प्राइवेसी खराब करेंगी। तो अगर वो करना चाहते
تو سب سے پہلے تو 25A آرٹیکل 25A کو امپلیمنٹ کرتے تاکہ ہر بچہ اسکول میں داخل ہو. ضیاء بھائی آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جس طرح آپ نے کہا کہ غلام کے ساتھ وہی سلوک کرے جو آپ, وہی کپڑے پہنے جو آپ خود پہنتے ہیں ان کو, مگر غلاموں کی بھی تو ایک سرٹن ایج ہوا کرتی تھی نا. غلام کبھی بھی 7 یا 8 سال کا بچہ تو نہیں ہوا کرتا ہوگا اس دور میں بھی. تو ابھی جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں تو ایک بچی اکیلی ایک ٹیبل پر بیٹھی ہوتی ہے, نہ اس کو کوئی کھانا پوچھتا ہے نہ پانی پوچھتا ہے. اسلام ہمیں کیا کہتا ہے کہ کیا ہمیں جانا چاہیے اور ان لوگوں سے, اس کے امپلائر سے بات کرنی چاہیے, یا ہم بس بیٹھ کر دیکھتے رہیں اور جو ناانصافی ہو رہی ہے اس پہ خاموش رہیں؟ دیکھیے, اگر ہم لوگ اپنے آپ کو ریسپانسبل سٹیزنز کہتے ہیں تو جہاں پہ بھی ہمیں ایسی چیز نظر آتی ہے, حکومت کا تو سیکنڈری رول ہے نا. حکومت تو جب انفورس کرے گی تو کرے گی. اب ہم لوگ ہر چیز یہ تو نہیں کہہ سکتے اب حکومت جب تک نہیں کرے گی ہم آرام سے بیٹھیں. ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق جو بھی کام کر سکتا ہے وہ ضرور کرے. تو اگر ہمیں کہیں نظر آتا ہے کہ ہمارے فیملی میں سب سے پہلے اپنے گھروں سے اسٹارٹ کرتے ہیں نا. اب ہمارے اپنی فیملی میں اگر کوئی ایسے لوگ ہیں جو کہ چائلڈ لیبر کو پروموٹ کر رہے ہیں جن کے گھر میں, اور وہ ایکسکیوز نارملی کیا دیتے ہیں کہ دیکھیں اس کا جو باپ تھا وہ ہمارے گھر اتنے عرصے سے کام کر رہا تھا تو اس نے اپنی بچی کو لگا دیا تو اس میں کیا بری بات ہے. تو دیکھیے ہمیں وی ہیو ٹو کال اے اسپیڈ. اگر کوئی چیز غلط ہے نا تو اس کو غلط کہنا چاہیے. آپ کہیں کہ ٹھیک ہے اگر اس کا باپ تھا آپ کو چاہیے آپ اس کو تعلیم دیں, تربیت دیں تاکہ اس کا کوئی فیوچر بنے. چھوٹی سی عمر میں آپ نے اس کو اگر یعنی وہ ان کاموں میں لگا دیا جو کہ یعنی جو ڈومیسٹک کام ہے تو کل کو اس کا تو فیوچر آپ نے ویسے ہی خراب کر دیا. مطلب کل کو اس نے کیا کرنا ہے, مطلب پوری دنیا میں اب وہ کیا کام کر پائے گی یا کر پائے گا, کیونکہ چھوٹے بچوں کو بھی لگا دیا جاتا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ یہ انڈسٹری جو ہے اگر ہمیں نظر آتا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے ہماری فیملی کے اندر تو ان کو پیار سے محبت سے سمجھائیں کہ یہ بات غلط ہے اور ان کو آلٹرنیٹیوز جو ہے نا پرووائڈ کیے جائیں. کیونکہ لوگ اکثر اوقات جب ان کو آلٹرنیٹیو نہیں ملتا تو پھر وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس کیونکہ سستا لیبر ہے, جیسے بھی ہم آپ لوگوں نے بات کی, چیپ لیبر ہے, رائٹس کو ڈیمانڈ نہیں کرے گا, ایزی ٹو مینیپولیٹ دیم, ان کو پریشرائز کرنا آسان ہوگا. انہیں کہ دیکھیں آپ نے کل کو اللہ کو بھی جواب دینا ہے نا. آپ صرف دنیا میں آرام کے لیے تو نہیں آئے, آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے. اگر آپ کسی بچے کا فیوچر برباد کر رہے ہیں اس طریقے سے اس کو کام پہ لگا کے اور آپ کو لگ یہ رہا ہے کہ آپ اس پہ احسان کر رہے ہیں, آپ اس پہ یقیناً احسان نہیں کر رہے. آپ نے اگر اس پہ احسان کرنا ہے اس کو پراپر تعلیم و تربیت دیں, اس کو پراپر ایجوکیشن دیں اور اس کو اپرچونٹیز دیں کہ وہ زندگی میں کچھ کر سکے. اب دیکھیے پوری ویسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ تو یہ سرونٹس والا کانسیپٹ ہی نہیں ہے نا. وہاں پہ تو مجھے بھی یاد ہے جب میں جو ہے نا UK میں اور آسٹریلیا میں پڑھنے گیا تو میرے کچھ وہاں پہ دوست نے پوچھا کہ میں نے ان کو ویسے ہی بتایا بائی دا وے کہ میرے گھر میں کچھ سرونٹس ہیں. تو انہوں نے کہا یو ہیو بٹلرز ان یور ہاؤس. میں نے کہا یو کین کال دیم بٹلرز بیکاز ہمارے یہاں تو ہم سمجھتے کچھ نہیں کہ جی گارڈ بھی ہے, مالی بھی ہے, کک بھی ہے, سب کچھ ہے. تو آپ کے پاس میں نے کہا جی ہمارے تو 5-5, 6 لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یو ہیو ٹو بی کیئرفل کہ اگر آپ نے کسی کو امپلائمنٹ دی بھی ہوئی ہے تو وہ ایک اڈلٹ ہو, ایک وہ شخص ہو جو کہ اپنے ڈیسیجن میکنگ خود کر سکتا ہے اور وہ اپنی روزی روٹی کما کے لوگوں کو پرووائڈ کرے گا, نہ کہ آپ بچوں کو لگا دیں اور پھر ان کو ایکسپلائٹ کریں. اور جس طرح ابھی یہ جو ورسٹ کیس سینیریو ہے وہ ہے سیکسول ایکسپلائٹیشن, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ورسٹ کیس سینیریو ہے کہ آپ بچوں کا یعنی سائیکولوجیکلی بھی ان کو تباہ کر دیں, فزیکلی ان کو ڈیمیج کر دیں, ایموشنلی ان کو تباہ کر دیں. تو اگر یہ بدترین قسم کی غلامی نہیں ہے تو پھر اور غلامی کس کو کہتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا سزا ہونی چاہیے کہ یہ چیز ختم ہو جائے, ریڈیکیٹ کر دیں ہم اس کو کسی بھی طرح؟ میں نہیں جانتی قانون کب اس کو کرائم کہے گا, اس کو سمجھے گا, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا سزا ہونی چاہیے جو بچوں کے ساتھ یہ ظلم کرتے ہیں؟ دیکھیے جو ابھی جو کیس ہوا ہے میں تو سمجھتا ہوں اگر آئی فار این آئی ہم کہتے ہیں نا, اگر آپ نے کسی کو مرڈر کیا تو آپ کے ساتھ بھی یہ سلوک ہونا چاہیے. تو ان کو تو ٹالنا چاہیے. جو قتل تک بات پہنچ جائے تو, اور وہ بھی بچوں کے ساتھ جو بیچارے ڈیفینس لیس ہیں ان کے ساتھ یہ بات پہنچے تو ان کو تو میں سمجھتا ہوں سخت سے سخت ترین سزا ہونی چاہیے. اگر کسی بندے نے امپلائی کیا ہوا ہے تو ان کے لیے پھر آپ ان کو جیسا گورنمنٹ چاہے ان کو فائن بھی کر سکتی ہے, ان کو امپریزمنٹ بھی ہو سکتی ہے, بٹ یو ہیو ٹو ہیو سم ویری مطلب اس میں آپ کو کوئی ٹف رولز بنانے پڑیں گے. آپ اس طرح نہیں کر سکتے کہ آپ نے بس ایک لوگوں کو ایڈوائز کر دیا کہ جی برائے مہربانی آپ چائلڈ لیبر کو پروموٹ نہ کریں اور لوگ ایک دم سے آپ کی بات مان جائیں گے. تھوڑے سے آپ کو ایکشن پوائنٹس بنانے پڑیں گے کہ اگر آپ میں سے کوئی ایسا پکڑا گیا یا آپ کی کمپلینٹ ہو گئی یا کوئی ہاٹ لائن کا آپ نمبر دے دیں کہ جی اگر آپ کو پتا ہے کسی گھر میں ایسے بچے ہیں اور بچہ کام کر رہا ہے تو آپ یہاں پہ کال کر سکتے ہیں انفارم کرنے کے لیے. پھر وہ بندہ اپنی وضاحت پیش کرے اور اگر وہ مطلب ظاہر بات ہے اپرچونٹی دینی چاہیے, لیکن بہرحال ایک لا ہونا چاہیے کہ اگر بچہ جو ہے وہ ایک خاص ایج سے کم آپ کے گھر میں کام کر رہا ہے تو اٹ شوڈ بی اے پنشبل آفینس. اس کے اندر ہمیں ریلیکس نہیں ہونا چاہیے. صحیح ہے. 7-8 سال کے بچے سے اگر آپ کام کرا رہے ہیں, آپ ظلم کر رہے ہیں, آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے یہ بچے کی ویلفیئر نہیں. اگر بہت شوق ہے آپ کو بچے کی ویلفیئر کا تو اس کا اسکول میں ایڈمیشن کرا دیں, آپ اس کو پڑھا لکھا بچہ بنا دیں تاکہ وہ سوسائٹی میں ایک بہتر انسان بن سکے.
समर, आपसे बात करना चाहूंगी, जिस तरह आपने कहा कि हम सब की जिम्मेदारी है, जिया भाई ने भी कहा, हमारा सोसाइटी का ये एक रवैया हो जाना चाहिए कि जहां हमें नजर आए किसी के घर में एक बच्चा काम कर रहा है, हमें फौरन उनसे बात करनी चाहिए, उन्हें मशवरा देना चाहिए कि अगर आप वाकई मदद करना चाहते हैं, इस बच्चे को तालीम दीजिए, इसको घर में ही रहने दीजिए, अपने वालिदैन के पास रहने दीजिए। आपके डॉक्यूमेंट्री के थ्रू आपको लगा कि जब आपने डॉक्यूमेंट्री बनाई और लोगों ने देखी, उससे सोच बदली लोगों की? देखिए, हमने पूरे पाकिस्तान में ये दिखाई थी और जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स थे, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज थी, लेकिन मुनीबा, बदकिस्मती से मैं वही फिर से बात करूंगी कि जहां लोगों को अपना फायदा नजर आता है वो वहां कोई एक्शन नहीं लेना चाहते। देखिए, अगर सिर्फ सिंपल एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट 1991 में ये जो हैजर्डस ऑक्यूपेशंस की लिस्ट है, उसमें ये भी ऐड हो जाता तो एटलीस्ट एज अ सोसाइटी हमें लगता कि ये एक हैजर्डस ऑक्यूपेशन है और ये बहुत सारे एक्टिविस्ट पिछले 10 सालों से इसके लिए लड़ रहे हैं और ये एक बहुत सिंपल प्रोसीजर है। मतलब ये वो भी नहीं है कि पार्लियामेंट से इसको बहुत लंबा कुछ चल के आना है, लेकिन जो कमिटमेंट है दैट इज मिसिंग। आम लोग बिल्कुल उनके दिल पे लगता है जब बच्चे ये कहते हैं कि मेरे साथ ये हुआ, लेकिन मेन तो है कि आप स्टेट के लेवल पे इसके लिए जीरो टॉलरेंस कैसे करते हैं और आप फिर सोसाइटी के लेवल पे किस तरह उस लोगों की भी नेमिंग शेमिंग करें जो कि ब्लेटेंटली बच्चों को रख रहे हैं और अपने साथ रेस्टोरेंट्स में लेके जा रहे हैं, शादियों पे लेके जा रहे हैं। इस चीज को हमने बिल्कुल जीरो इसकी एक्सेप्टेंस करनी है इस सोसाइटी में। समर, अगर हम आसान अल्फाज में अपने व्यूअर्स के लिए बात करें कि 3 तरह के तशद्दुद हैं या फॉर्म ऑफ लेबर है जो हमें नजर आता है बच्चों में। एक होता है बॉन्डेड लेबर, जो कि ईंटों के भट्टों पर होता है, जिसमें पूरे के पूरे खानदान गुलामी का शिकार होते हैं। एक होता है चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर और एक होता है चाइल्ड लेबर, जो कि छोटे छोटे बच्चे, लड़के टायर शॉप पे नजर आते हैं, रेस्टोरेंट में छोटे के नाम से उनको पुकारा जाता है कि वो चाय देते हैं, और वहां पर जिस लेवल का सेक्सुअल अब्यूज होता है और टॉर्चर होता है और साइकोलॉजिकल अब्यूज होता है, उसके ऊपर तो कोई बात नहीं करता। तो क्या ये तीनों ही अभी तक प्रिवेल कर रहे हैं और तीनों में से कोई भी एज अ क्राइम डिक्लेयर नहीं हुआ पाकिस्तान में? देखिए, तीनों अभी प्रिवेल करते हैं मुनीबा, बल्कि जो एक ये जो बच्चे वर्कशॉप्स में काम करते हैं, इस पे एक बहुत डिटेल्ड रिसर्च बेस्ड डॉक्यूमेंट्री थी जो कि जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी, जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, इन्होंने खुद कहा कि मेरे ख्याल से इट इज वन ऑफ द वर्स्ट फॉर्म्स ऑफ एक्सप्लॉयटेशन फॉर चिल्ड्रन और इसका मुझे भी कुछ करना चाहिए। लेकिन वही बात है कि जब गवर्नमेंट काम पे आती है तो बच्चे सबसे पीछे रह जाते हैं। बॉन्डेड लेबर भी बहुत बड़ी एक एक्सप्लॉयटेशन का फॉर्म है, लेकिन एटलीस्ट वो बच्चे और फैमिली एक साथ होते हैं, बिल्कुल। लेकिन फिर भी ये बहुत बड़ा जुल्म है। लेकिन चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर मुनीबा, उस बच्चे को घर से आप अलग करते हैं, वो एक बंद घर में स्ट्रेंजर्स के साथ बिल्कुल उन पे डिपेंडेंट होता है। मेरे एक्सपीरियंस में उनको सेक्सुअली भी अब्यूज किया गया है, उनको फिजिकली भी किया गया है। और 2011 में जब मैं डॉक्यूमेंट्री बना रही थी, 11 बच्चे थे जिनकी जिंदगियां चली गई थी एम्प्लॉयर्स के घरों में। इसमें शादिया मसीह भी इंक्लूडेड हैं, जिस पे फिर सब लोगों ने, लॉयर्स ने प्रोटेस्ट किए कि उनके जो एम्प्लॉयर है उसको सजा न मिले। तो जाने भी चली गई, लेकिन मेजॉरिटी में सेटलमेंट हो गया। एक बच्ची तहमीना का बैकबोन टूट गया क्योंकि उसको एम्प्लॉयर ने टेरेस से नीचे धक्का दे दिया था। मेजॉरिटी केसेस में सेटलमेंट्स हो जाते हैं। तो देखें मुनीबा, जब बच्चे दे कांट रेज देयर वॉइस, तो उनके लिए तो स्टेट ने खड़े होना है। ये तो क्राइम अगेंस्ट द स्टेट है अगर बच्चों के साथ ये जुल्म होता है।
تو میرے ख्याल से सिर्फ इसलिए कि बच्चे वोट नहीं दे सकते, वो आपको अपनी तकलीफ नहीं बयान कर सकते, तो ये कोई वजह नहीं है कि आप उनको एक प्रायोरिटी ना समझें। और मेरे एक्सपीरियंस में बच्चे बिल्कुल किसी भी हुकूमत में एक प्रायोरिटी नहीं रहे। बहुत शुक्रिया समर। ज़िया भाई, वो वालिदैन जो गुर्बत में मजबूरी में आकर अपने बच्चों को दूर करते हैं और उनको ये लगता है कि शायद पढ़े लिखे शहरी लोगों में भेजेंगे तो हमारे बच्चों की मुस्तकबिल अच्छा होगा, बेहतर होगा, महफूज होगा, उनको क्या कहना चाहेंगे आप कि वो थोड़ा सा जागें और इस बात को समझें कि कोई उनके अलावा कोई उनके बच्चों का ख्याल नहीं रख सकता? बेशक, देखिए, जो मोहब्बत माँ बाप को अपने बच्चों से होती है, जो औलाद से होती है, वो कोई और उसको रेप्लिकेट नहीं कर सकता। अगर आप ये समझते हैं कि आप किसी पराये के घर में बच्चे को भेज के ये समझते हैं कि जी वो बहुत ही आला तरबियत याफ्ता हो जाएगा वहाँ से, तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल है। मतलब ये जो है ना कि किसी के घर में भेजना, ये 1 in a million शॉट आप ले रहे हैं, बहुत बड़ा चांस ले रहे हैं आप। कोई एक अल्लाह का बंदा किसी घर में भेज दिया जो बड़ा नेक निकला, ये तो बड़ा रेयर बात है। आमतौर पर लोग वो रिगार्ड नहीं करेंगे आपके बच्चे का जो आप करते हैं। जितनी मोहब्बत आपको है उतनी किसी और के लिए होना ये बहुत मुश्किल बात है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो आप ये बात क्लियरली समझ लें कि जो आपने ये इंप्रेशन क्रिएट किया हुआ है कि दूसरे के घर में भेज के बेहतरी है, ये बेहतरी यकीनन नहीं है। तो सबसे अच्छी बात यह कि अगर आप अपने बच्चे पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उसके साथ टाइम इन्वेस्ट करें, उसको तालीम दें, तरबियत दें, उसके लिए मौके फराहम करें उसको, ताकि वो कल को अपने पांव पे खड़ा हो सके और आपके लिए ज्यादा फायदेमंद साबित हो सके। बजाय कि आप उसको शॉर्ट टर्म बेनिफिट के लिए आप उसको किसी की जगह पे लगा देते हैं, थोड़े बहुत पैसों के एवज आप थोड़ा सा खुश हो जाते हैं और उस बेचारे का फ्यूचर बर्बाद हो जाता है, या अल्लाह माफ करे उसकी जान चली जाती है। तो ये मैं समझता हूँ कि हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और मैं अभी इनकी बात से मुझे एक आइडिया आ रहा था, मैं एक्चुअली सोच ही रहा था कि हमारे पाकिस्तान में जिस तरह आपने भी जिक्र किया कि बहुत सारे ऐसे ऑक्यूपेशंस हैं जहाँ पे बच्चों को यूज किया जाता है, चाहे वो चाय की दुकान हो, चाहे वो छोटा कोई होटल हो, चाहे कोई वर्कशॉप हो जहाँ पे वो कहीं काम कर रहा है। इसके अलावा मैं रिसेंटली इस टॉपिक के ऊपर रिसर्च कर रहा था तकरीबन 1 साल पहले। तो यहाँ पे आपको पता है पीर बधाई का अड्डा है यहाँ पे ना, यहाँ पे बच्चों के, यहाँ पे बल्कि अखबारों में आर्टिकल्स भी आए, कुछ अर्से तक आए, फिर खत्म हो गए। छोटे बच्चे जो कि लड़के हैं फ्रॉम द एजेस ऑफ 7 to about 11, वो एज सेक्स वर्कर्स काम कर रहे हैं, फॉर ड्राइवर्स, ट्रकर्स, बस ड्राइवर्स। और ये हमारे यहाँ पिंडी इस्लामाबाद की ओपन सीक्रेट है। वहाँ पे पुलिस वाले भी होते हैं, उनको सब पता है क्या हो रहा है। वो बच्चे सुबह के टाइम चाय बेचते हैं, मतलब चाय की दुकान पे काम करते हैं, और आफ्टर मगरिब जो है वो ये करते हैं फॉर 50 रुपीज, 60 रुपीज। और वो बच्चे जो हैं, अगर आप उनकी स्टडी करें, मैंने तो इस पर पूरा, मैं 1 साल पहले मैंने पूरी रिसर्च की थी। ये लोग हर किस्म के ड्रग में इन्वॉल्व है। ये बच्चे 11-11 साल का बच्चा हर किस्म का नशा कर रहा है। क्यों कर रहा है? बिकॉज वो मेंटली इतना तबाह हो चुका है, क्योंकि उसको पैसे कमाने के लिए कुछ करना था, और वो अब इतना ट्रॉमेटाइज हो चुका है। क्योंकि बेसिकली जो हम चाइल्ड लेबर के बारे में बात करते हैं वो इसलिए करते हैं कि ये चाइल्डहुड ट्रॉमा को कॉज करता है। तो चाइल्डहुड ट्रॉमा को जो जो चीजें कॉज करती हैं, दे आर ऑल इक्वली बैड। और ये जो बच्चे हैं जो कि यानी अपने मर्जी से ही, फॉर एग्जाम्पल, अगर उनके पेरेंट्स ने भेज दिया कि जी चाय वाली दुकान पे या यहाँ काम कर लो, उसके बाद वो मजबूरन ऐसे काम कर रहे हैं क्योंकि उनके ऊपर एक प्रेशर है कि मैंने पैसे कमाने हैं, और वो अपनी यानी इज्जतें उनकी जा रही हैं, और वो इतने मैसअप हो जाते हैं कि वो ड्रग्स और अल्कोहल में चले जाते हैं। और ज़िया भाई, जिस एक्सपीरियंस की आप बात करें उससे गुजर कर कोई शख्स बड़ा होकर, वो लड़का बड़ा होकर एक क्रिमिनल नहीं बनेगा तो वो क्या बनेगा? और ये आगे मैं बताऊं, ये एक विशेष साइकिल है, क्योंकि जो बच्चा इस किस्म के चाइल्डहुड से निकल के आ रहा है वो वही तकलीफ अगले एक और बच्चे को भी देगा, एंड इट विल कंटिन्यू। वो कहते हैं ना कि जो बच्चा बचपन में तकलीफ उठाता है वो बड़ा होकर अब्यूजर भी बच जाता है, और वो हार्टलेस हो जाएगा। और आप सोचें कि जब वो माशरे में आएगा, वो कहेगा जिससे मैं गुजर के आ रहा हूँ, जो मैं आप पे कर रहा हूँ ना, ये कुछ भी नहीं है जो मैंने जुल्म देखा हुआ है। तो ये एक सोसाइटी का ऐसा एक विशेष सर्कल, एक साइकिल बन जाता है, जिसको जब तक हम लोग रोकेंगे नहीं, तब तक हमारे मुल्क में, हमारी कौम में, हमारे माशरे में वो जो आप चाह रहे हैं ना कि एक तब्दीली आ जाए और लोग बेहतर हो जाए, वो नहीं हो पाएगा। बहुत शुक्रिया ज़िया भाई, थैंक यू। विद अ वेरी हैवी हार्ट हम इस प्रोग्राम को अभी रैप अप करते हैं। हम सब की जिम्मेदारी है, ये बच्चे हमारे अपने बच्चे हैं, हम उन्हें अब्यूज होता देखते हैं, सड़कों पर भी देखते हैं, रेस्टोरेंट्स के बाहर भी देखते हैं, टायर शॉप्स पे भी देखते हैं, मगर हम खामोश हैं। हम क्यों आवाज़ नहीं उठाते? लॉज मौजूद है, इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं होती? बहुत सारे सवाल सामने हैं। जोहरा चली गई और दुख, अफसोस और गुस्सा इस बात का है कि खुदा न खास्ता कुछ दिनों के बाद एक नया हैशटैग सामने आएगा और फिर हम सब कहेंगे कि एक और बच्चे के लिए इंसाफ कर दें। मगर ये कब खत्म होगा? आई डोंट नो। अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं और कोशिश कीजिए, अगर इंसान है तो थोड़ी सी इंसानियत भी पैदा कीजिए। जितना प्यार हम अपने सगे बच्चों से करते हैं, दूसरे बच्चों को भी अपना बच्चा समझकर उनसे प्यार करें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम दोबारा आएंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
دنیا گلوبل ولیج بن جائے گی. پھر سنا دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے اور اب تو لگتا ہے دنیا سمجھ کر ہماری مٹھی میں آ گئی ہے. ہر لمحے کوئی اپڈیٹ، کوئی نہ کوئی خبر، کچھ نہ کچھ نیا. اسی لیے ہم آپ کے لیے لا رہے ہیں ورلڈ ان ویو. پورے ہفتے دنیا بھر میں ہونے والی سب نیوز اور اپڈیٹ تاکہ کچھ مس نہ ہو. ورلڈ ان ویو دیکھیے ہر ہفتے رات 7:05 پر صرف PTV نیوز.